टोबर टैक्सिंग में जंग रोड पर एक मोहल्ला इकबाल नगर वाक़या है। इसी मोहल्ले में राना इकरार रहते थे। शहर से लगी हुई राना इकरार की ज़रख़ेज़ ज़मीन थी। राना इकरार ने इस किताब पर बोरंग करा रखी थी। साथ ही अमरूद, अनोला और लीमू जैसे फलदार दरख्त भी लगा रखे थे। बाकी की जो खाली ज़मीन थी उस पर वो मौसमी सब्जियों की पैदावार करते थे। राना इकरार के कुंबे में बेगम इकरार के अलावा दुआ, फौजिया और सारा नामी 3 लड़कियां और इकलौता बेटा साहिर था। भाई बहनों में फौजिया सबसे छोटी थी। तीनों बेटियों को ध्यान में रखते हुए उन्होंने बचत करना शुरू कर दी। उन्होंने बैंक में खाते खुलवाए तो नेशनल बैंक की मैरिज पॉलिसी भी ली। उसका समझ ये मिला कि जब शादी के काबिल हुई तब राना इकरार के हाथ में मोटी रकम थी। राना इकरार ने मुनासिब लड़के तलाश करके बारी बारी बेटियों के हाथ पीले कर दिए। बेटियों के शादी के कुछ अर्सा बाद राना इकरार की बीवी इकरा अचानक बीमार पड़ गई। राना इकरार ने पहले टोबर टैक्सी में उसका इलाज करवाया। फ़ायदा ना हुआ तो इकरा को इलाज कराने फैसलाबाद और फिर लाहौर ले गए। ढेर सारी रकम खर्च करने के बावजूद इकरा से अजाब नहीं हुई। उसका जिस्म मुसलसल घटता रहा। आखिरकार एक दिन वो कुंबे को रोता बिलखता छोड़कर चली गई। एक दिन साहिर 30 साल का था। फौजिया 14वें साल में दाखिल हुई थी। फिर 5-7 साल यूं ही गुजर गए। अब फौजिया छोटी बच्ची नहीं रही थी, बल्कि गुजरते वक्त के साथ साथ भरपूर जवान हो गई थी। राना इकरार की ख्वाहिश सारा और फौजिया का ब्याह एक साथ करने की थी। बेटी रुखसत होकर ससुराल जाए तो घर संभालने बहू आ जाए। इसी तरह उन बाप बेटों की दिक्कत नहीं हुई, मगर साहिर फ़िलहाल शादी करने को राज़ी नहीं था। उसी सबब फौजिया की भी शादी टलती रही। राना इकरार बेटी बेटे के लिए कुछ और ख्वाब बन रहा था। इधर फौजिया के ख्वाबों में शाज़ेब बस गया था और वो उसके साथ ज़िंदगी गुजारने के ख्वाब देखने लगी थी। शाज़ेब पड़ोस में रहने वाले मोहसिन का बेटा था और मंडी में सब्ज़ी की आड़त करता था और खूब शान से रहता था। पड़ोसी होने के नाते शाज़ेब और फौजिया में बहन भाई का रिश्ता था। बचपन से वो इस रिश्ते को मानते भी थे, मगर एक दिन दोनों का रिश्ता बदल गया और दोनों एक दूसरे की मोहब्बत में डूब गए। राना इकरार और साहिर सुबह घर निकलते तो दोपहर का खाना खाने कम ही घर आते। अक्सर फौजिया खेतों में ही जाकर बाप बेटे को खाना दे आती थी। वो दिन के वक्त घर में अकेली रहती थी, इसलिए खुफिया मेल मुलाकातों के लिए फौजिया और शाज़ेब के लिए भरपूर वक्त होता था। नायाब मर्द वो हैं जिनकी किरदार की खुशबू पाकर औरत खुद उनसे मोहब्बत का इजहार कर देती है। वो पहले पहल उसकी ज़ात की ठंडी छाँव में कुछ देर ठहरती है, फिर रफ्ता रफ्ता उसकी आदी होती चली जाती है। यही वो मर्द हैं जिन्हें औरतों का लिबास कहा जाता है। नायाब और हमेशा नायाब मर्द का इंतखाब करती है। यूँ तो शाज़ेब का फौजियत से मिलने आना मोहल्ले वालों के लिए शक की बुनियाद नहीं था, लेकिन जब अंदर से दरवाज़ा बंद होने लगा तब पड़ोसियों की पेशानी पर शिकनें पड़ने लगीं। पहले अड़ोस पड़ोस पर चर्चा हुआ, उसके बाद एक बुज़ुर्ग ने राना इकरार के कानों में ये बात डाल दी। उसके बाद शहर को ये बात पता चली तो उनका खून खौल उठा। वो उसी वक्त शाज़ेब की चमड़ी उधेड़ देना चाहता था, मगर राना इकरार ने दुनियादारी समझकर उसे रोक लिया। बेटा, जोश से नहीं होश से काम लो, उसने बेटे को समझाते हुए कहा। मारपीट करोगे तो हंगामा होगा और ऐसा होने पर बदनाम हमारी फौजिया होगी। तुम चुप रहो, मैं फौजिया से बात करूँगा। साहिर खून की घोंट पी कर रह गया। उसी शाम को राना इकरार ने फौजिया से उसके और शाज़ेब के सिलसिले में बात की तो वो साफ मुकर गई। फौजिया शाज़ेब से प्यार तो करती थी, मगर घर वालों का लिहाज भी था, इसलिए उस दिन के बाद वो महबूब से मेल मुलाकात में एहतियात बरतने लगी। नफ्स वो भूखा कुत्ता है जो इंसान से गलत काम करवाने के लिए उस वक्त तक भौंकता रहता है जब तक वो गलत काम करवा न ले, और जब इंसान वो काम कर लेता है तो वो ये कुत्ता सो जाता है, लेकिन सोने से पहले ज़मीर को जगा देता है। दूसरी तरफ साहिर को फौजिया के बयान पर यकीन नहीं आया था। पैदावार फ़रोख्त करने वो मंडी जाता ही था, इसलिए उसने शाज़ेब पर नज़र रखना शुरू कर दी। इसी दौरान साहिर ने नोट किया कि शाज़ेब पहले किसी से फ़ोन पर खुफिया तौर पर बात करता है, फिर मंडी चला जाता है। रोज़ दोपहर को यही होता था। साहिर को यकीन हो गया कि वो कहीं और नहीं उसकी बहन से मिलने जाता है। अंधी मोहब्बत हो या अंधा एतबार, दोनों मिलकर इंसान को गहरी खाई में गिरा देते हैं। एक दिन साहिर मंडी से ही शाज़ेब के पीछे लग गया। शाज़ेब का ताक़ब करते हुए वह मोहल्ले तक आ गया। उसने देखा कि शाज़ेब ने पहले चारों तरफ जायज़ा लिया, उसके बाद मुतमिन होकर खुले दरवाजे से घर में दाखिल हो गया। जिसके बाद फौजिया दरवाजे पर नमूदार हुई। उसने चारों तरफ का जायज़ा लिया। जब कहीं कोई नज़र नहीं आया तो उसने दरवाज़ा अंदर से बंद कर लिया। साहिर शाज़ेब को अपनी बहन की इज़्ज़त से खेलने का वक्त नहीं देना चाहता था, इसलिए वो फ़ौरन दरवाजे पर जा पहुंचा और ज़ोर ज़ोर से कुंडी पीटना शुरू कर दी। कुछ मिनट तो लगा, मगर फौजिया ने बदहवासी के आलम में दरवाज़ा खोल दिया। साहिर ने उसे खूब पीटा। उसके बाद फ़ोन करके बाप को बुला लिया।
رانا اقرار گھر آیا تو اس نے بیٹی پر ہاتھ نہیں اٹھایا مگر سنجیدگی سے بولا، بیٹی میں تم پر اعتبار کرتا تھا کہ خوب صلہ دیا تم نے میرے اعتبار اور یقین کا۔ تمہاری کرنی سے آج میری عمر 10 سال کم ہو گئی۔ اس کے بعد وہ دونوں ہاتھوں سے منہ چھپا کر رونے لگا۔ باپ کے آنسوں نے وہ کام کیا جو دنیا کی دوسری کوئی طاقت نہیں کر سکتی تھی۔ کنبے کی آبرو برقرار رکھنے کے لیے فوزیہ نے لمحے بھر میں شاہ زیب کو بھول جانے کا فیصلہ کر لیا۔ اسی عہد کے ساتھ وہ باپ سے لپٹ گئی اور پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ مجھے معاف کر دو ابا، اس نے باپ سے عہد کرتے ہوئے کہا۔ وعدہ کرتی ہوں آئندہ کبھی شاہ زیب سے کوئی تعلق نہیں رکھیں گی۔ ایک انسان مر جائے تو صبر آ جاتا ہے مگر جب ایک زندہ انسان آپ کے لیے مر جائے تو کبھی صبر نہیں آتا۔ رانا اقرار اور سحر کو احساس ہوا کہ حقیقت میں وہ پچھتاوے کے آنسو بہا رہی ہے، تو ان لوگوں نے سچے دل سے فوزیہ کو معاف کر دیا۔ فوزیہ نے بھی جو وعدہ کیا تھا اس پر قائم رہی۔ اس نے شاہ زیب سے ملنا اور فون پر بات کرنا جہاں تک کہ اس کی شکل تک دیکھنا بند کر دیا۔ فوزیہ کی بے وفائی اور بے رخی سے شاہ زیب تڑپ اٹھا۔ وہ فوزیہ کو دل کی گہرائی سے چاہتا تھا اور شادی کر کے زندگی گزارنے کا ارادہ رکھتا تھا۔ اس نے فوزیہ کے بدلے ہوئے رویے کو پھر سے پہلے جیسا بنانے کے لیے ہر ممکن کوشش کی مگر ساری کوششیں رہ گاں گئیں۔ ادھر رانا اقرار نے فوزیہ کے لیے قابل رشتے کی تلاش شروع کر دی تھی۔ ان کی یہ کوشش جلد رنگ لائی اور سمندری گاؤں کے دلدار کا بیٹا عرفان ان کے دل کو بھا گیا تو رشتہ بھی طے پا گیا۔ شادی کی تاریخ 8 مئی 2015 بھی طے ہو گئی۔ اس دن سے ہی بارات کے استقبال کی تیاریاں شروع کر دی گئیں۔ گھر کے سامنے میدان میں پنڈال لگا، اسٹیج بنا، میز کرسیاں لگائی گئیں، حلوائی بھی پکوان بنانے آ گئے۔ رانا اقرار اور ساحر سب کے پاس جا جا کر تیاریوں کی نگرانی کر رہے تھے۔ شام کا دھندلا پھیلتے ہی بارات کا استقبال کی تیاریاں مکمل ہو گئیں۔ ریسٹ ہاؤس سے پل پل کی خبر گھر پہنچ رہی تھی۔ معلوم ہوا بارات ریسٹ ہاؤس سے چل چکی ہے اور تھوڑی ہی دیر میں دروازے پر پہنچ رہی تھی۔ اس خبر سے میزبانوں میں بھی جوش اور مسرت کی لہر دوڑ گئی۔ والدین کبھی غلط نہیں ہوتے، اگر ان سے غلط فیصلے بھی ہو جائیں تو ان کی نیت صاف ہوتی ہے اور انہی کی دعاؤں سے تقدیر بدل جاتی ہے۔ فوزیہ دلہن بنی گھر میں بیٹھی تھی، اس کے پاس اس کی بڑی بہن دعا بیٹھی ہوئی تھی۔ بارات کی آمد کی خبر سنتے ہی فوزیہ یہ دعا سے بولی، باجی مجھے رفع حاجت کے لیے جنگل جانا ہے۔ پہلے تو دعا نے منع کیا مگر جب فوزیہ نے اصرار کیا تو بولی، اچھا جا، جلدی سے فارغ ہو کر آ جا، لیکن یاد رکھنا بارات دروازے پر لگنے والی ہو تو دلہن کا باہر جانا منحوس مانا جاتا ہے۔ فوزیہ نے پانی سے بھرا لوٹا لیا اور چپکے سے باہر نکل گئی۔ چونکہ سب اپنی اپنی دھن میں مست تھے اس لیے کسی نے اس پر دھیان نہیں دیا۔ تھوڑی دیر میں بارات دروازے پر آ گئی اور بھگت کے بعد نکاح کی رسم شروع ہونے لگی۔ دولہا کے بعد فوزیہ سے دستخط کرانے کی باری آئی لیکن دلہن تو وہاں نہیں تھی۔ دعا کی جان مصیبت میں تھی۔ گھر سے کچھ فاصلے پر ایک سنسان مقام پر فوزیہ زمین پر پڑی تڑپ رہی تھی اور دونوں ہاتھوں سے اس کے پیٹ کے زخموں کو دبا رکھا تھا، پھر بھی خون تیزی سے بہہ رہا تھا۔ ٹارچ کی روشنی میں لوگوں نے فوزیہ کو دیکھا تو سحر نے دوڑ کر اس کا سر اپنی گود میں رکھ لیا۔ سب لوگ پریشان ہو گئے کہ آخر دلہن کہاں غائب ہو گئی۔ ہر طرف تلاش شروع ہوئی تو فوزیہ کی حالت لمحہ بلمحہ بگڑ رہی تھی، اس لیے آنن فانن اسے قریبی اسپتال لے جایا گیا جہاں ابتدائی معائنے میں ہی اسے مردہ قرار دے دیا گیا۔ فوزیہ کی موت کی خبر آتے ہی بارات دوبارہ واپس بس میں سوار ہو کر لوٹ گئی بغیر دلہن کے۔ حادثے کی اطلاع پولیس کو دے دی گئی تو منٹوں میں علاقائی تھانہ سول لائن کے انچارج انسپکٹر رحیل مار دیگر پولیس والوں کے ساتھ موقع پر پہنچ گئے۔ فوزیہ کی لاش قبضے میں لے کر اسے پوسٹ مارٹم کے لیے بھیج دیا گیا۔ سب حیران تھے کہ آخر دلہن کو کس نے اور کیوں مارا۔ باپ اور بھائی نے دعا کو بھی بہت کوسا جس نے بہن کو اکیلے باہر جانے دیا۔ کسی کا بھی ذہن اس سانحہ کو قبول کرنے کو تیار نہ تھا۔ جہاں کچھ لمحے قبل خوشیاں تھیں اب وہاں ماتم ہو رہا تھا۔ ایف آئی آر نامعلوم ملزم کے خلاف کٹی مگر پولیس نے ساحر سے تفصیلات لینے کے بعد شاہ زیب کو شامل تفتیش کرنے کا فیصلہ کیا۔ 6 روز بعد پولیس نے شورکوٹ موڑ سے شاہ زیب کو گرفتار کر لیا۔ اس سے پوچھ گچھ کی گئی تو اس نے بتایا، میں سچے دل سے فوزیہ کو چاہتا تھا لیکن وہ اپنے گھر کے بہکاوے میں آ کر بے وفا ہو گئی تھی، اس لیے شادی والے دن میں نے اسے ملنے کے لیے بلایا۔ فوزیہ آنے کو تیار نہیں ہوئی تو اس کی پول پٹی کھول دینے کی دھمکی دی۔ دھمکی سے ڈر کر وہ گھبرا گئی۔ میرا ارادہ اسے لے کر کہیں دور جانے کا تھا مگر فوزیہ اس کے لیے راضی نہیں ہوئی، لہذا غصے میں نے فوزیہ پر چاقو سے حملہ کر دیا۔ اس کے بعد وہ رونے لگا، روتے روتے بولا، فوزیہ مر گئی۔
اس کی موت کا ذمہ دار میں ہوں اور اس کے لیے میں خود کو کبھی معاف نہیں کروں گا۔ شاہ زیب کی نشاندہی پولیس نے قتل میں استعمال ہونے والا چاقو اور اس کا موبائل فون ضبط کر لیا، جس سے اس نے فوزیہ کو فون کر کے دھمکایا تھا۔ 9 مئی کو شاہ زیب کو عدالت میں پیش کیا گیا، جہاں اسے جیل بھیج دیا گیا۔ تادم تحریر شاہ زیب جیل میں تھا، جو محبت کی کہانی جرم کی داستان بن گئی۔